अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हामिदन व मुसल्ली अम्मा बाद। दोस्तों और मर्द व ख़वातीन, अभी शब बारात आने वाली है और इन शब बारात के मौका पर मैंने सोचा कि कुछ वो अमाल और वो तरीक़ा जो उलमाए किराम ने बयान फरमाया है आपके सामने रख दिया जाए, ताकि हम और आप अगर उसके ऊपर सही तौर पे अमल करेंगे तो फिर इंशाअल्लाह शब बारात अच्छी तौर पर हमारी और आपकी गुजरेगी। तो मैं वो तरीक़ा जो उलमाए किराम ने बयान फरमाया है वो तरीक़ा मैं आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ। आप आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखिए, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहली बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया शब बारात के ताल्लुक़ से कि क़ूमू लैलहा वसूमू यौमहा, कि रात में क़याम करो और दिन का रोज़ा रखो। उलमाए किराम ने बयान फरमाया कि रात में जो क़याम करने का मतलब है वो ये कि शब बारात की जो रात है 14 का दिन गुजरने के बाद मगरिब से ये वक्त शुरू हो जाता है, तो उसमें आपको क़याम करना है, यानी इबादतों के अंदर उस रात को गुजारनी है। और फिर सुबह होकर के जो 15 शाबान होगा उसमें आपको रोज़ा रखना है। तो अब ये रात चूँकि मगरिब से शुरू होती है तो हमें इस रात को किस तरीक़ा पर गुजारना है वो तरीक़ा उलमाए किराम ने बयान फरमाया। उसमें से सबसे पहली बात ये है कि आप मर्द हैं तो मगरिब की नमाज मस्जिद में जाकर के पढ़िए जमात के साथ। फिर उसके बाद मगरिब के बाद आप जब मगरिब की नमाज के लिए जाइए तो एतकाफ़ की नीयत कर लीजिए, नफली एतकाफ़ की नीयत। तो इसका फ़ायदा आपको ये होगा कि जब तक आप मस्जिद में रहेंगे अल्लाह तबारक व तआला आपके नाम आमाल में नेकियां फरिश्तों के ज़रिए से लिखवाता रहेगा। फिर उसके बाद आप ये करें कि मगरिब की नमाज के बाद आप सुन्नत पढ़िए, नवाफिल पढ़िए, अव्वाबीन का एहतमाम कीजिए, 2-2 रकत करके आप जब नमाज पढ़िए। फिर नमाज पढ़ लेने के बाद कुरान करीम की तिलावत, ज़िक्र व अस्कार। अगर आप किसी से भी दुनिया की गुफ्तगू मगरिब से इशा तक अगर नहीं की है तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उलमाए किराम ने यह कहा है कि अल्लाह तबारक व तआला इस तरीक़ा पर मगरिब से इशा गुजारने वाले को शब कदर में एक महल का वादा करता है कि अल्लाह ताला जन्नत में उसके लिए एक महल अता फरमा देगा। और यही अमल ख़वातीन को भी करनी चाहिए कि जब वो अपने काम से फारिग हो जाएं, घर के कामों काज से, तो मगरिब की नमाज उन्हें भी अपने घर के अंदर पढ़ लेनी है। और जहाँ पे जिस जगह पे मगरिब की नमाज आप अदा कर रही हैं वहीं पे आपको चाहिए कि उसी कोने में आप एतकाफ़ की नीयत कर लें। फिर उसके बाद मगरिब की नमाज पढ़ने के बाद फिर आप सुन्नत पढ़ें, नवाफिल जितना हो सके आप पढ़िए इशा की नमाज तक। किसी से गुफ्तगू दुनिया के ताल्लुक से आपको नहीं करना है। और इन औकात को जब आप ज़िक्र व अस्कार और अल्लाह की इबादत में लगा देंगी तो इंशाअल्लाह आपके लिए भी अल्लाह तबारक व तआला का ये वादा है कि इस तरीक़ा पर जब आप अमल करेंगी तो इंशाअल्लाह आपके लिए भी अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में एक महल अता फरमाएगा। फिर उसके बाद इशा की नमाज मर्दों को चाहिए कि वो जमात से पढ़ ले। इशा की नमाज के बाद जो सुन्नत है वो सुन्नत अदा करें, वाजिबुल वित्र पढ़ें। फिर उसके बाद कुछ देर ज़िक्र अस्कार कर ले, कुरान करीम की तिलावत कर ले।
قرآن کریم کی تلاوت کے بعد پھر انہیں چاہیے کہ وہ صلاۃ التسبیح پڑھے، اور یہی عمل عورتوں کو بھی کرنا ہے اپنے گھر کے اندر۔ عشاء کی نماز پڑھیے، سنت و نوافل، واجب الوتر، قرآن کریم کی تلاوت، اور پھر اس کے بعد صلاۃ التسبیح بھی پڑھیے۔ دیکھیے صلاۃ التسبیح کی جو فضیلت اور اس کا جو طریقہ ہے، میں نے اپنے ایک دوسرے ویڈیو کے اندر اس کو بیان کیا ہے، آپ وہاں پہ جا کر کے سن سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں۔ جب یہ تمام چیز آپ نے کر لیا ہے تو اب اس کے بعد اب آپ دعاؤں کا اہتمام کیجئے۔ جب آپ دعا کریں گے تو یہ وہ مبارک رات ہے شب برات کی، جس میں اللہ تبارک و تعالی سمائے دنیا کے اوپر آتے ہی اس غرض سے ہے کہ وہ اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف فرما دے، اور جو اپنے لیے یا دوسروں کے لیے وہ مانگیں گے اللہ تبارک و تعالی ان دعاؤں کو بھی قبول فرما لے گا۔ چونکہ احادیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول رہا ہے کہ آپ شعبان کے مہینہ میں کثرت سے روزہ بھی رکھا کرتے تھے اور کثرت سے عبادت بھی کیا کرتے تھے۔ تو ایک صحابی رسول حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم، رمضان کے مہینہ میں آپ پورے رمضان کا روزہ رکھتے ہیں، لیکن رمضان کے علاوہ جو شعبان کا مہینہ ہے، اس مہینے میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کثرت سے روزہ رکھتے ہیں اور عبادتوں میں اضافہ کر دیتے ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ صحابہ کرام نے جاننے کی کوشش کی تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چونکہ شعبان کے اندر ایک رات ہے جس کو شب برات کہا جاتا ہے، اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بندوں کے اعمال کو پہنچایا جاتا ہے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پورے ایک سال میں جو بندے کی قسمت ہے اس کو وہ لکھ کر کے فرشتوں کو سونپتے ہیں، اور پھر پورا سال فرشتہ اسی حساب سے وہ ڈیوٹی انجام دیتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ میں یہ سوچتا ہوں کہ جب میرا نام اعمال اللہ کے سامنے پیش ہو تو میں عبادتوں کے اندر مصروف ہوں اور روزہ کے عالم میں ہمارا اعمال پیش ہو، میں روزے سے رہوں۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام گناہوں سے پاک اور معصوم ہیں، حبیب خدا ہیں، ان کا عمل شعبان کے مہینہ میں یہ تھا کہ روزے کی حالت میں ہم ہوں یا عبادت ہم کر رہے ہوں، جب جا کر اللہ کے سامنے ہمارا اعمال جو ہے پیش ہو، تاکہ ہمارے قسمت کے اندر اچھی باتیں لکھ دی جائیں۔ تو ہم مسلمانوں، مردوں اور خواتین کو بھی چاہیے کہ چونکہ ہمارا بھی عمل اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا، تو ہم اور آپ بھی روزے کی حالت میں ہوں اور کثرت سے عبادت کے اندر اس ایام کو ہم گزاریں گے، تو انشاءاللہ ہمارے اعمال اور مابقیہ دن بھی انشاءاللہ صحیح ہو جائیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پورے سال ہم دعا کرتے ہیں کہ رزق میں کشادگی آ جائے، بچیوں کی شادی ہو جائے، بیماریاں ختم ہو جائے، پورے سال ہم رو کر کے دعا کرتے رہتے ہیں، لیکن دل میں شک رہتا ہے کہ دعا قبول ہوئی یا پھر نہیں ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کے ذریعے سے بیان فرما دیا کہ جب آپ اس رات کے اندر ان تمام عبادتوں کو کرنے کے بعد آخر میں دعا کا اہتمام کریں گے اور روئیں گے، گڑ گڑائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اس رونے کو، گڑ گڑانے کو، ہماری اس دعا کو انشاءاللہ قبول فرمائے گا، اور پھر ہم ان دعاؤں کے اندر اپنے بچیوں کے رشتے کے لیے، اپنی بیماری کے سے شفایابی کے لیے، اور رزق میں کشادگی کے لیے، صحت و عافیت کے لیے، اپنے ماں اور باپ کے لیے، اور خود اپنے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے جب ہم دعا کریں گے تو ہر دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ قبول فرمائے گا۔ چونکہ جب کوئی افسر شاہی کوئی فیصلہ لکھ رہا ہوتا ہے اور لکھنے سے پہلے
जिसके लिए वो लिख रहा है, अगर वो आकर के मन्नत व समाजत अगर करने लगे, गिड़गिड़ाने लगे उनके सामने और रोने लगे कि भाई हमारे हक में ऐसा नहीं बल्कि ये ऐसा फैसला लिख दीजिए, तो उस वक्त में फैसला लिखना उस बंदे के हिसाब से आसान होता है। लेकिन अगर वो अफसरशाही जो फैसला लिखना है उसको अगर वो लिख दिया तो फिर उस फैसले को मिटाना और मिटा करके दूसरा फैसला लिखना, इसमें थोड़ा वक्त लग जाता है। तो मेरे नाज़रीन, मर्द व ख़वातीन, ठीक इसी तरीक़ा पर जब अल्लाह तबारक व तआला इस मुबारक रात में बंदे और बंदियों के लिए फैसले लिख रहे होते हैं, उससे पहले अगर हम और आपने रो रो करके अल्लाह के सामने दरखास्त कर दिया और दुआएं की अपने हिसाब से अच्छाई के लिए, तो इंशाअल्लाह फैसला हमारे हक के हिसाब से लिखना और लिखवाना बिल्कुल आसान हो जाएगा। इसलिए दुआओं का एहतमाम कीजिए। फिर उसके बाद एक और अमल इसके अंदर यह भी करना है कि हम अपने घर में जो हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हम उनको लेकर के इबादतों के अंदर, जिक्र अज़कार के अंदर मसरूफ हो जाएं। हम बच्चों के लिए इनाम रख दें कि जो बच्चा एक तस्बीह दरूद शरीफ की पढ़ेगा, या जो बच्चे एक तस्बीह जिक्र अज़कार सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर की करेगा, तो हर तस्बीह के ऊपर हम उसे 10-10 रुपया इनाम देंगे। आप अपने मालदारी के हिसाब से इनाम मुतय्यन कर लीजिए। और वो इनाम देना, चूंकि आप वादा कर रहे हैं, बच्चे ने वो काम कर दिया, तस्बीह मुकम्मल कर दी, उसे आप इनाम देंगे, तो फिर आइंदा उस बच्चे के अंदर शौक पैदा होगा, इबादत करने का जज्बा पैदा होगा। अभी वो बच्चा है, इस काम को इस लालच में वो करेगा कि पैसा मिलेगा, लेकिन जब वो अक्ल होश संभालेगा, बड़ा हो जाएगा, तो चूंकि बचपन में हम और आपने इस तरीका पर उसे इबादत करने की आदत लगा दी है, अब वो बड़ा होगा, वो साहिब औलाद होगा, वो भी अपने बच्चों के दरमियान इस तरीका पर इनाम रखेगा और उनके बच्चे भी इस तरीका पर करेंगे। अलगर्ज ये सिलसिला जब शुरू हो जाएगा तो इंशाअल्लाह हमारे बच्चे नेक आमाल करने वाले बनेंगे और बच्चे के बच्चे भी इंशाअल्लाह नेक आमाल करने वाले बनेंगे। इसलिए इस तरीके को अपने बच्चों के ऊपर जरूर आजमाइए। अल्लाह हम सबों को इन तरीकों के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। फिर उसके बाद एक और बात, खास तौर पे ये बात औरतों के लिए है कि वो औरतें जो अय्याम मखसूस के अंदर नापाक हो जाती हैं, तो वो ये सोचती हैं कि भाई मैं अब नमाज नहीं पढ़ सकती, कुरान नहीं पढ़ सकती, मैं इस रात में इबादत नहीं कर सकती। तो मेरी माँ और बहनों, आप इन अय्याम के अंदर बेशक आप रोजा नहीं रख सकती हैं, नमाज नहीं पढ़ सकती हैं और कुरान करीम की तिलावत नहीं कर सकती हैं, लेकिन इसके अलावा जो जिक्र अज़कार है, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, इसका विर्द तो कर सकती हैं। दरूद शरीफ आप इसका विर्द कर सकती हैं। उसके अलावा जो भी जिक्र अज़कार हैं, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह के अलावा इन तमाम अज़कार को आप कर सकती हैं। तो इन तमाम अज़कार को अपने घर में इन अय्याम के अंदर भी आपको करना है और करना चाहिए। फिर उसके अलावा इसके बाद आप दुआओं का एहतमाम कीजिए। इस हालत के अंदर भी आप दुआ करेंगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा। तो आप परेशान न हो, आपको चाहिए कि आप इस तरीका पर इस रात को गुजारें कि ये इबादत आपको जिक्र अज़कार के जरिए से करनी है। फिर उसके बाद दुआओं के अंदर आपको जो इन रातों को गुजारना है। फिर उसके बाद मेरे दोस्तों, उन मर्द हज़रात के लिए जो ये कहते हैं कि भाई हमारे पास वक्त नहीं मिलता, छुट्टियां नहीं है, इन अय्याम के अंदर भी उनको छुट्टी नहीं मिलती, तो उन्हें भी घबराने की जरूरत नहीं है। उसके लिए भी उलमाए किराम ने एक तरीका बतला दिया है कि जो लोग नाइट ड्यूटी करते हैं, रात में उसको ड्यूटी पे जाना रहता है, फिर उसके बाद उसको रात में वक्त नहीं मिलता, तो उनके लिए उलमाए किराम ने बयान फरमाया कि वो शख्स मगरिब की नमाज जमात के साथ पढ़ ले। मगरिब की नमाज फर्ज पढ़ने के बाद सुन्नत और नवाफिल जितना हो सके वो पढ़े, फिर ड्यूटी पे चला जाए। फिर जब इशा का वक्त आए तो फिर वो इशा की नमाज जमात के साथ मस्जिद में जाकर के वो पढ़ ले। नमाज के बाद सुन्नत
نوافل اور واجب الوتر، ان تمام چیزوں کا وہ اہتمام کر لے، پھر وہ ڈیوٹی پہ چلا جائے، پھر اس کے بعد فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے، تو اب ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کیا انعام فرمائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راویاں بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی اللہ کے بندے نے، جس مسلمان نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھا اور پڑھنے کے بعد وہ سو گیا، تو اللہ تبارک و تعالی اس کو آدھی رات عبادت کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ پھر آگے بیان فرمایا کہ جو کوئی فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھا تو اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کو بھی آدھی رات عبادت کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو پھر علماء کرام نے ارشاد فرمایا کہ اب اگر کوئی شخص عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے اور پھر فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھ لے اور اس درمیان میں جائے کہ وہ کچھ عبادت نہیں کیا ہو، سو گیا ہو، تو پھر اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کو پوری رات عبادت کرنے کے برابر ثواب عطا فرمائے گا۔ لہذا وہ ہمارے مسلمان بھائی جو نائٹ ڈیوٹی کرتے ہیں، چھٹی نہیں ملتی، وہ ان باتوں کے اوپر عمل ضرور کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پوری رات عبادت کرنے کے برابر ثواب دے گا۔ پھر اس کے بعد آخر میں ایک بات کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان راتوں میں عبادت کا اہتمام کرتے ہیں، وہ جگتے ہیں اور پھر اس کے بعد جب فجر کا وقت قریب آتا ہے تو اس کے بعد جا کر کے وہ سو جاتے ہیں، تو یہ آپ کا رات کا جگنا بیکار ہو گیا۔ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ضرور پڑھیے۔ پھر اس کے بعد ایک اور عبادت آپ کو کرنی ہے روزے کے تعلق سے، جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دن کا روزہ رکھو۔ اس کے بارے میں علماء کرام نے بیان فرمایا ہے کہ ہم میں سے جو کوئی شخص روزہ اگر رکھنا چاہے تو انہیں چاہیے کہ وہ اس نیت اور اس ارادے سے روزہ رکھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کی چاند کی تاریخ 13، 14 اور 15 تاریخ کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ اس کو ایام 20 کہا جاتا ہے۔ لہٰذا یہ 15 کی جو تاریخ آ رہی ہے شعبان کی، یہ ایام 20 میں سے ہے۔ ہم اس ارادے سے روزہ رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزے کا اہتمام کیا کرتے تھے اور ایام 20 کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ لہٰذا ہمارا مشورہ آپ تمامی حضرات سے ہے کہ آپ بھی 13 شعبان، 14 شعبان اور 15 شعبان کے روزے کا اہتمام کیجئے، چونکہ اعمال ہمارا اللہ کے پاس پیش ہوگا۔ اگر ہم 1 دن 2 دن پہلے سے روزہ رکھیں گے تو وہ ہمارا جو ہے روزے کی حالت میں انشاءاللہ ہمارا اعمال پیش کیا جائے گا۔ اور ذکر و اذکار قرآن کریم کی تلاوت تو آپ ابھی سے شروع کر دیجئے، چونکہ جتنا ہم عبادت کا اہتمام کریں گے اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہوگا۔ لہٰذا اس بات کا آپ ضرور اہتمام کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔